सुन्नत ने फरमाया, एक लोगों अगर तुम उस शहर की निस्बतों के बारे में पूछते हो तो परवरदिगार आलम ने इतना मोहतरम बनाया, इतना मोहतरम बनाया कि हरम की जमीन और कदम रख के चलना, हरम की जमीन और कदम रख के चलना अरे सर का मौका है। वो जाने वाले मुस्तफा जाने रहमत मक्का से मदीना गए, इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया, हाजियों आओ शहंशाह का रोजा देखो, काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो, गौर से सुन दो रजा, काबे से आती है सदा, मेरी आंखों से मेरे प्यारे का रोजा देखो। नारे तकबीर, नारे रिसालत, जिक्र शोहदाए करबला कॉन्फ्रेंस, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। बहुत आपके निस्बतों के ताल्लुक से तो लोगों ने इतना कुछ कहा, इतना कुछ कहा। इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि जो सर पे रखने को मिल जाए नाले पाके हुजूर तो फिर हम ये समझेंगे ताजदार हम भी हैं। और किसी ने कहा या नबी देखा है रुतबा आपकी नालैन का, या नबी देखा है रुतबा आपकी नालैन का, अर्श ने चूमा है तलवा आपकी नालैन का, अर्श ने चूमा है तलवा आपकी नालैन का। और आपकी खिदमत का हमको काश मिल जाता शरफ, आपकी खिदमत का हमको काश मिल जाता शरफ, बांधता आंखों से तस्मा आपकी नालैन का। और मैदान कयामत है या रसूल अल्लाह, हश्र में जब लोग चूमे आपका दस्ते करम, हश्र में जब लोग चूमे आपका दस्ते करम, सबसे छुप के लूं में बोसा आपकी नालैन का। और ताज क्यों न भीख मांगे आपकी नालैन का, ताजवर खाते हैं सदका आपकी नालैन का, ताजवर खाते हैं सदका आपकी नालैन का। वही प्यारे आका है परवरदिगार आलम ने ये मकाम अता फरमाया कि पेश हक मुस्दा शफाअत का सुनाते जाएंगे या रसूल अल्लाह, आप रोते जाएंगे हमको हंसाते जाएंगे। वसअतें दी हैं खुदा ने दामन महबूब को, वसअतें दी हैं खुदा ने दामन महबूब को। मैदान कयामत है, बंदा तमाम के तमाम अल्लाह रब्बुल इज्जत का बंदा मैदान कयामत में खड़ा है, नफ्सी नफ्सी का आलम है, कोई किसी का फुरसाने हाल नहीं है, लोग बेचैन है, मुस्तरिब है, परेशान है। कुरान करीम ने जब इसका मंजर बयान किया, इरशाद फरमाया या अय्युहन नासु तक़ू रब्बकुम इन्ना ज़लज़लता साअति शैउन अज़ीम यौम तरौनहा तज़हलु कुल्लु मुर्दिअतिन अम्मा अर्दअत व तज़अु कुल्लु ज़ाति हम्लिन हम्लहा व तरा अन्नास सुकारा व मा हुम बिसुकारा वलाकिन्न अज़ाबल्लाहि शदीद। ऐ लोगों, डरो अपने रब से, क्योंकि क़यामत का दिन इंतहाई दिल दहला देने वाला भी होगा। क़यामत का खौफनाक मंजर इतना खतरनाक होगा कि एक दूध पिलाती माँ अपने दूध पीते बच्चे से अलग हो जाएगी, दूध पिलाती माँ अपने दूध पीते बच्चे को छोड़ के जुदा हो जाएगी। मैदान कयामत का आलम ये होगा, यौम यफ़िरु मर्'उ मिन अख़ीही व उम्मिही व अबीही व साहिबतिही व बनीही लिकुल्लि इम्रि'इन मिनहुम यौमइज़िन शअनुन युग़नीह। मैदान कयामत में हर बंदा पल्ला झाड़ रहा होगा, बाप बेटे से भाग रहा होगा, माँ बेटी से भाग रही होगी, हर बंदा एक दूसरे से जुदा हो रहा होगा। कुरान ने कहा अल अखिल्लाउ यौमइज़िन बादुहुम लिबादिन अदू, गहरे दोस्त भी कल कयामत के दिन दोस्त दुश्मन हो जाएंगे, वो किसी का साथ नहीं देगा, वो किसी का पुरसाने हाल नहीं होगा। ऐसे आलम में डर के हर किसी से भाग रहा होगा। कुरान ने उसका नक्शा बयान किया, इंसान की कैफियत ये होगी अल कारियतु बिल कारिया व मा अदराका मल कारिया यौम यकूनु अन्नासु कल फराशिल मबसूस व तकूनु जिबालु कलहिल मनफूस। मैदान कयामत है, इंसान फतिंगे के मानी उड़ा दिया जाएगा, कोई हैसियत नहीं इसकी, कोई कैफियत नहीं इसकी, कोई वक़ार नहीं इसका, कोई इज्जत नहीं इसकी, कोई एहतराम नहीं इसका। ऐसे आलम में जब से इंसान भाग रहा होगा, परवरदिगार आलम है, परवरदिगार आलम का तमाम बंदा है, आदम ताईसा तमाम अंबिया परेशान है, तमाम नबियों की उम्मतें जब सिफारिशों की गुजारिश करेंगी, हर नबी ये कहेंगे इज़हबू इला गैरी, इज़हबू इला गैरी, इज़हबू इला गैरी। तमाम नबी की उम्मतें, कोई उम्मतें जब तमाम नबियों की बारगाह में अरीज़ा पेश कर रही होगी, सदाएं कही आएंगी, तो फिर ऐसे वक्त में, ऐसे आलम में, ऐसे परेशानियों के आलम में, नफ्सी के आलम में अगर कोई हमारा पुरसाने हाल होगा तो इमाम अहले सुन्नत ने फरमाया कि वसअतें दी है खुदा ने दामन महबूब को, वसअतें दी है खुदा ने दामन महबूब को, जो लुढ़कते जाएंगे और वो छुपाते जाएंगे। या रसूल अल्लाह, परवरदिगार आलम ने आपको वो मकाम दिया, परवरदिगार आलम का ये
اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ علماء اہل سنت زندہ باد مفتی فیروز القادری صاحب قبلہ زندہ باد شہدائے کربلا کانفرنس زندہ باد نعرہ تکبیر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان محبت سے ایک بار درود شریف پڑھ لیجیے اللہم صلی علی اللہ صلی وسلم وبارک سیدنا مولانا محمد معدل الجود والکرم وعلى آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ داستان کربلا پیغام کربلا اور اس کا پس منظر آپ نے سنا ہوگا الحمدللہ میری معلومات کے مطابق مستند عالم دین داستان کربلا آپ کو سنا رہے ہیں داستان کربلا کو سننے سے پہلے ہم کو اور آپ کو میدان کربلا کے وہ تمام تر پس منظر ہمارے نگاہوں کے سامنے ہونا چاہیے جس کے لیے امام علی مقام امام حسین رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ نے اپنی جان جیسی بتائی عزیز کو میدان کربلا میں لٹا کر کے اور اس مذہب کو ہرا بھرا کیا اس کے شجر میں رنگ بھرا اور صبح قیامت تک آنے والے مسلمانوں کو یہ پیغام دیا کہ جب ضرورت پڑے اپنے جانوں کی قربانی دے دینا وقت آئے اپنا مال لٹا دینا وقت آئے اپنے اولادوں کو کٹا دینا وقت آئے سب کچھ لٹا کر اگر تو نے مذہب اسلام کو سر بلند کر دیا تو میدان قیامت میں اس شان سے آئے گا کہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں کہنے کا حق ہوگا کہ خودی کو کر بلا دینا کہ ہر تقدیر کے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا داستان کربلا سننے کے بعد جو پیغام ہمیں ملتا ہے آپ نے سنا ہوگا محمد عربی علیہ السلام جس ماحول میں جس بدن دور میں آپ جنمگر ہوئے آپ نے اس دین حقہ کی تبلیغ کے لیے جن دشوار گزار راہوں کو آپ نے طے کیا جن خطرناک منزلوں سے گزر کے آپ نے اس مذہب کو پائے تکمیل تک پہنچایا وہی ہمارے اور آپ کے پیغمبر ہے وہی مکہ المکرمہ ہے وہی عرب ہے اور وہی خانہ کعبہ ہے میرے مصطفیٰ جب نماز پڑھنے کے لیے جاتے تو آپ کے پشت انور پر اونٹ کی بوجھڑیاں ڈالی جاتی یہ تاریخ بھی ہمارے نگاہوں کے سامنے ہے مصطفیٰ جان رحمت نے جب تبلیغ کا آغاز کیا لوگوں نے راستے میں کانٹے بچھائے مصطفیٰ جان رحمت نے جب طائف کا سفر کیا طائف کے رؤوسا نے آپ کی بات ماننے کے بجائے چند اوباشوں کو کھڑا کر کے آپ کو پتھر مروائے آپ کو کاریاں دلوایا آپ کو مجنون کہا گیا آپ کو پاگل کہا گیا یہ تمام تر داستانیں تاریخ کے صفحات میں موجود ہیں میرے مصطفیٰ نے کون سا ایسا ظلم تھا جو مکہ کی سرزمین پہ نہ سہا کون سی ایسی مصیبت تھی جس کا سامنا میرے مصطفیٰ نے نہ کیا بلکہ ظلم کی انتہا ہو گئی تو پروردگار عالم نے فرمایا فَصْبِرْ كَمَا صَبَرَ اولو العزم من الرسل اے میرے پیغمبر اے میرے محبوب آپ مصیبتوں کی صبر کیجئے جیسا کہ اولو العزم پیغمبروں نے رسولوں نے صبر کیا تھا میرے مصطفیٰ نے صبر کا دامن نہ چھوڑا میرے مصطفیٰ نے تمام پریشانیوں کے گھیرا آپ خود فرماتے ہیں جس قدر دشوار گزار راہوں سے میں گزارا گیا کوئی نبی نہ گزارا گیا کوئی رسول نہ گزارا گیا جن عظیمتوں کے داستانیں میں نے رقم کی کسی نبی کے حصے میں یہ بات نہیں آئی جن آزمائشوں سے میں گزارا گیا اللہ نے کسی نبی کو نہ اتارا پروردگار عالم نے اپنے پیارے مصطفیٰ کو تمام آزمائشوں سے گزار کر جب پختہ کر دیا جب آپ کو مستحکم کر دیا جب خانہ کعبہ اور تمام کے تمام اس کے اطراف و اکناف میں جب آپ کے خلاف زہر لوگ اگلنے لگے آپ کے خلاف ماحول تیار ہونے لگے تو وہی مصطفیٰ ہے ایک دن آیا کہ آپ نے اس دین کی خاطر اپنے بدن عزیز اپنے شہر عزیز مکہ کو چھوڑ کے مدینہ کا سفر کیا آپ نے ہجرت کی تاریخ بھی پڑھی ہوگی میرے مصطفیٰ نے اس دین کی خاطر اپنا وطن عزیز چھوڑا اپنا گھر بار چھوڑا اپنا وطن چھوڑا سب کو چھوڑ کے آپ نے مدینہ شریف کا سفر طے کیا پروردگار عالم نے فضل فرمایا میرے مصطفیٰ کو ارشاد فرمایا میرے مصطفیٰ جب تک آپ مکہ میں تھے آپ کو صبر کی تلقین کی گئی آپ کو کہا گیا دفاع بھی نہیں کر سکتے بات بھی نہیں کر سکتے جواب بھی نہیں دے سکتے لیکن اے میرے پیغمبر اب ہجرت کر چکے ہیں اب عید کا جواب پتھر سے دینے کا وقت ہے میرے مصطفیٰ نے وہ تاریخ بھی دہرائی جنگ کے بدر وجود میں آتی ہے 313 نہتے مجاہدین میدان بدر میں جب اترتے ہیں میرے
मुस्तफा ने अपने सर अंदर को जब आपने सस्ते में रखा, परवरदिगार की बारगाह में अरीजा पेश किया, ए मालिक को मौला, ये मुख्तसर सा काफिला तेरे दीन की तहफ्फुज़ के लिए, तेरे दीन को बाकी बका के लिए, तेरे दीन को आगे बढ़ाने के लिए मैदान बद्र में उतरे हैं। अगर आज ये बाकी न रहे, आज अगर इनको फतह भी न हो सकी, सुबह क़यामत तक मौला तेरा कोई नाम लेने वाला न होगा, तेरी मैदान में ऐलान करने वाला न होगा। परवरदिगार आलम ने इरशाद फरमाया, महबूब घबराओ मत, महबूब परेशान मत हो, अगर तुम्हें चाहिए मदद तो लो, मैं तुम्हें 3000 फरिश्तों से मदद करता हूँ। ए मेरे महबूब, 5000 फरिश्ते से तेरी मदद मैंने की, मेरे मुस्तफा को परवरदिगार आलम ने मैदान बद्र में फतह अता फरमा करके इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना का ताजे ज़र्री मेरे मुस्तफा के सर पे सजाया। फिर करने वालों ने कहा, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने लटकती है, तुम जितना दबाओगे उतना ही ये उभरेगा। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर। नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, नारे रिसालत। या रसूल अल्लाह। जश्न शुहदाए करबला कॉन्फ्रेंस, जिंदाबाद, उलमाए अहले सुन्नत, जिंदाबाद। नारे तारीख में इसी तसलसल को आगे बढ़ाने के लिए मेरे मुस्तफा ने सहाबा को आगे बढ़ाया, मेरे मुस्तफा ने सहाबा की तरबियत की, और सहाबा किराम ने उसी साफ शफाफ दिल को उसी निजाम के साथ, उसी कानून के साथ, उसी उसूल के साथ में आगे बढ़ाया। 2 सालों तक हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला ने इस दीन के निजाम को संभाल करके आगे बढ़ाने में कलीदी किरदार अदा किया। आपके बाद हजरत उमर फारूक आजम ने 10 सालों तक मनसब खिलाफत को संभाल करके दीन के तमाम तर कारवां को इसी खूबसूरती के साथ में आगे बढ़ाया। 12 साल तक हजरत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तबारक व तआला ने इसी दीन की कड़ी को आगे बढ़ाने में अपना खून तक दे दिया। इसी दीन के मिशन को आगे बढ़ाने के लिए हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला ने अपनी शहादत दी। इमाम आलिम मकाम रज़ी अल्लाह तबारक व तआला ने इसी दीन की हिफाजत के लिए, कुरान के उसूल को बचाने के लिए, कुरान के कानून को बचाने के लिए, मुस्तफा की अजमतों को बचाने के लिए आपने जान तक देना गवारा किया, लेकिन दीन मुस्तफा पर, दीन खुदा पर, अजमत मुस्तफा पर, अजमत कुरान पर, अजमत रिसालत पर एक हर्फ भी आने देना आपने पसंद न किया। कोई यूं ही नहीं कहा, इसलिए तो किसी ने कहा है कि जिक्र हुसैन कूचो बाजार में करो, जिक्र हुसैन कूचो बाजार में करो। इंसानियत पे फर्ज है तशहीर करबला, इंसानियत पे फर्ज है तशहीर करबला। और बहने तो कर्म रेत पर असगर का खून हुसैन, बहने तो कर्म रेत पर असगर का खून हुसैन, इस खून से लिखी जाएगी तफसीर करबला, इस खून से लिखी जाएगी तफसीर करबला। आपको वो दास्तान भी मालूम है, इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह तबारक व तआला के पास में बहुत सारे रास्ते थे, लेकिन आपने अजीमन के रास्ते को इख्तियार किया और दीन हक़्क़ा के मिशन को आगे बढ़ाने के लिए, हमेशा सुरखरू रहने के लिए इमाम अली मकाम रज़ी अल्लाह तआला ने मैदान करबला में जाकर के अपने जान जैसी बताए अजीज को लुटा करके शजरे इस्लाम को हमेशा हमेशा के लिए हरा और भरा कर दिया। मोहतरम सामईन व हाज़रीन, कुरान करीम ने फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलिकुम नारा, ऐ ईमान वालों, खुद भी जहन्नम के आग से बचो और अपने अहलो अयाल को भी जहन्नम के आग से बचाओ। मुस्तफा ने रहमत में इरशाद फरमाया, कुल्लुकुम राइन व कुल्लुकुम मसूलुन अन रइयति, तुम का हर फर्द जिम्मेदार है और कल क़यामत के दिन तुमसे तुम्हारी जिम्मेदारी के बारे में पूछा जाएगा। कि 2 बातें हमारे निगाहों के सामने रहे, एक ये कि हम पर खुद भी जरूरी है कि हम अपने आप को जहन्नम के आग से बचाएं और अपने अहलो अयाल को भी जहन्नम के आग से बचाएं। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, तुमने का हर फर्द जिम्मेदार है और तुम्हारी जिम्मेदारियों के बारे में कल क़यामत के दिन पूछा जाएगा। अगर तुम अपनी जिम्मेदारियों में कोताहियां करते हो तो रब की बारगाह में मुजरिम करार दिए जाओगे, और जब रब की बारगाह में मुजरिम करार दिए जाओगे तो याद रखना, मुजरिम का ठिकाना कल क़यामत के दिन जहन्नम ही हो सकता है। अल्लाह ने फर्ज न फरमाया तो फिर तुम्हारा ठिकाना जहन्नम होगा। क्यों? इसलिए कि मैदान क़यामत नाटियों का जोर नहीं चलेगा, जुबानों का जोर नहीं चलेगा, कुव्वतें नहीं चलेंगी, सल्तनतें नहीं चलेंगी, और एक आदमी मैदान क़यामत में
اپنی دولتوں کی وجہ سے، اپنی شہرتوں کی وجہ سے، اپنی شوکتوں کی وجہ سے، اپنی بادشاہتوں کی وجہ سے، اپنی طاقتوں کی وجہ سے، اپنے لاٹھیوں کی وجہ سے، اپنے افراد کی وجہ سے میدان قیامت میں بچے گا نہیں. میدان قیامت میں تو پروردگار عالم کا یہ ارشاد ہے، قیامت کے دن تو آئے گا، اظہار میں آئے گا کہ اگر تم نے رات کے سناٹے میں جرم کیا ہوگا میدان قیامت میں کھول کر رکھ دیا جائے گا. اگر تم نے دن کے اجالے میں جرم کیا ہوگا میدان قیامت میں تم کو اس کا جواب دینا ہوگا. رب نے فرمایا یوم تبلی السرائر وما له من قوة ولا ناصر. یہ میدان قیامت ہے، میدان قیامت. کل قیامت کے دن تمہارے تمام راز کھول کر کے رکھ دیے جائیں گے. وہاں تو ہوگا، تیرا عمل ہوگا، تیرا رب ہوگا. وہاں کوئی تمہارا حامی مددگار نہ ہوگا، بلکہ اپنے اعمال کی وجہ سے اگر تم کو تہیا کیا ہوگا، اچھے اعمال اگر تمہارے نہیں ہوں گے، رب کی بارگاہ میں مجرم بن کے آؤ گے، پروردگار تمہارا ٹھکانہ جہنم بنا دے گا. اور کل قیامت کے دن دفاع بھی نہ کر سکو گے، بات بھی نہ کر سکو گے. رب نے ارشاد فرمایا یوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون. یہ میدان قیامت ہے، میدان قیامت. یہاں تمہاری زبانوں کا زور نہیں چلے گا. رب نے ارشاد فرمایا منہ تمہارا بند کر دیا جائے گا، زبان خاموش کر دی جائے گی، زبان پہ مہر کر دی جائے گی. کل قیامت کے دن تم اس حال میں آؤ گے کہ اگر تم نے دنیا میں کوئی جرم کیا ہوگا، تمہارے ہاتھ، تمہارے پاؤں، تمہارے تمام تر اعضائے جوارح تمہارے خلاف رب کی بارگاہ میں گواہیاں دے رہے ہوں گے. تمہارا ہاتھ کہے گا مولا آج سے اتنے فلاں جگہ یہ جرم کیا تھا، کل تمہیں یہ مجرم بنائے گا. تمہارا پاؤں کل قیامت کے دن تمہیں مجرم گردانے گا. ایسے وقت میں جبکہ دنیا میں تم نے اپنے جسم کو فراواں بنانے کے لیے، اپنے جسم کو توانا کرنے کے لیے، اپنے ہاتھ کو قوت دینے کے لیے، اپنے دل کو تسکین پہنچانے کے لیے، اپنے نفس کو تسکین دینے کے لیے تم نے طرح طرح کا کام کیا ہوگا. تم نے حرام کاریاں کی ہوگی، بدکاریاں کی ہوگی، انجاریاں کی ہوگی، مکاریاں کی ہوگی. میدان قیامت میں تمہارے دلوں میں گزرنے والے خطرات سے بھی وہ واقف رب کل قیامت کے دن تمہارے ناز کو سب کے سامنے کھول کر کے رکھ دے گا. ایسے وقت میں تمہارا کوئی حامی مددگار نہ ہوگا. وہاں تو ہوگا، تیرا عمل ہوگا اور تیرا رب ہوگا. ایک ایک عمل کا حساب لے رہا ہوگا. پروردگار عالم نے قرآن کریم میں کیا فرمایا ومن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرہ ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرہ. اے لوگوں میدان قیامت میں اگر تو نے ذرہ برابر بھی نیکی کیا ہوگا اس کو بھی نگاہوں سے دیکھے گا. ذرہ برابر اگر تو نے برائی کیا ہوگا میدان قیامت میں اس کو بھی نگاہوں سے دیکھے گا. اور جب تمہارے سامنے یہ سارے اعمال ہوں گے اہل محشر کے سامنے، رسوائیوں کا سامنا تمہارے لیے ہوگا، برائیوں کا سامنا تمہارے لیے ہوگا. اپنے رب کی بارگاہ میں جواب کیا دے سکے گا؟ ذرا میں آپ سے پوچھتا ہوں محرم الحرام کے مہینے میں، محرم الحرام جیسے مقدس مہینے میں خرافات کرنے والے مسلمانوں اور خرافات کو جنم دینے والے مسلمانوں، ذرا کبھی ہم نے سوچا اللہ نے ہمیں ذمہ دار بنایا، پروردگار عالم نے ہمیں ہر حیثیت سے ذمہ دار بنایا. ایک آدمی اگر باپ ہے بحیثیت کے باپ وہ ذمہ دار ہے. ایک آدمی اگر بیٹا ہے بحیثیت کے بیٹا وہ ذمہ دار ہے. ایک آدمی اگر شوہر ہے بحیثیت کے شوہر وہ ذمہ دار ہے. ایک آدمی رشتے کے ہر اعتبار سے معاشرے کا وہ ذمہ دار فرد ہے. ہمارے محرم الحرام میں اگر ہم نے یہ دیکھا کہ ہماری بہنیں بے حیائیوں کا مظاہرہ کر رہی ہے، کیا ہم روک نہیں سکتے تھے؟ ہماری مائیں تمام تقدس کو پامال کر کے سڑکوں پر زینت بخش رہی ہے، کیا ہم اس کو روک نہیں سکتے تھے؟ ہر طرح کے برائیوں کا انتقام ہمارے گھر سے ہو رہا تھا، کیا ہم روک نہیں سکتے تھے؟ ہماری ماں، ہماری بہنیں، ہماری بیویاں، ہمارے گھر کے دوسرے افراد طرح طرح کی برائیوں میں ملوث تھے، کیا ہم اس کو روک نہیں سکتے تھے؟ اگر ہم نے نہیں روکا تو یاد رکھیے گا میدان قیامت میں اس کا جواب دینا ہوگا. شوہر کی حیثیت سے اگر بیوی نے تمہارا جرم کیا میدان قیامت میں کھڑا ہو گئے، بیوی کے تعلق سے پوچھا جائے گا تم سرپرست ہو کر کے، تم مالک ہو کر کے، حاکم ہو کر کے بیوی کو تو نے روکا کیسے نہیں؟ تو نے ماں کو روکا کیسے نہیں؟ تو نے بہن کو روکا کیسے نہیں؟ تو نے بیٹی کو روکا کیسے نہیں؟ اگر تم نے اپنی ذمہ داری کو نہیں نبھایا، رب کے محبوب بھی صاحب فرماتے ہیں کل قیامت کے دن ان تمام تر ذمہ داریوں کے بارے میں تم سے پوچھا جائے گا اور تم جواب دے ہوگے. اور میدان قیامت میں تمہارا کوئی بچانے والا نہیں ہوگا. وہاں تو ہوگا اور تیرا رب ہوگا. تنہا تمہیں اپنے عمل کا حساب دینا ہوگا. قرآن کریم نے اسی لیے تو کہا یوم یفر المرء من اخیہ وامہ وابیہ. کل قیامت کے دن تو تمہارا باپ بھی تم سے دامن چھوڑا دے گا، تمہارے بھائی بھی تم سے بھاگ جائیں گے، تمہارے رشتے دار بھی دامن چھوڑا کے بھاگیں گے. ماں بیٹی سے، باپ بیٹا سے، رشتے دار سے، ہر ایک کے دامن چھوڑا کر جب بھاگ رہا
رہا ہوگا، ایسے وقت میں انسان کیا کرے گا؟ ایسے وقت میں تو تنہا انسان بچ کے اپنے ایک ایک عمل کا حساب دے رہا ہوگا۔ میرے نوجوان بھائیوں، میرے بزرگوں اور دوستوں، میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ رات کے سناٹے میں 8-10 بجے گلی کوچے کے نکڑ پر کھڑے ہو کر اپنے آوارہ نگاہوں کو تسکین دینے والے ہمارے نوجوان بھائی، جب ہم کھڑے ہو کر کے کسی کی ماں بہن پہ غلط نگاہیں ڈال رہے ہوتے ہیں، ایسے وقت میں ہمارا یہ تصور ہوتا ہے ہمیں کوئی نہیں دیکھ رہا، لیکن یاد رکھنا کہ دیکھنے والا پروردگار تمہارے دلوں میں گزرنے والے وسواس سے بھی واقف ہے، وہ پروردگار تمہارے دلوں میں گزرنے والے خطرات سے بھی واقف ہے۔ اس رب سے نہیں بچ سکو گے۔ اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ بدکاریاں، یہ زناکاریاں تمہارے اوپر قرض ہے، جب تک اگر بدکاریوں میں ملوث ہوتے ہو، زناکاریاں اگر کرتے ہو تو یاد رکھنا جب تک وہ آدمی جو زناکاری میں مبتلا ہے، بدکاری میں مبتلا ہے، وہ آدمی اس وقت تک مرے گا نہیں جب تک کہ اپنے قریبی رشتے داروں کی وجہ سے، اپنے قریبی رشتوں کی وجہ سے، مہذب رشتوں کی وجہ سے آزما کر کے، جب تک اس کے مہذب رشتوں میں سے کوئی عفت معاب ہو، جب تک ایسا کر کے گزر نہیں جائے گی، جب تک وہ زناکاری میں مبتلا نہیں ہوگی اور اس کو رسوا کر نہیں جائے گی، اس وقت تک وہ آدمی مرے گا نہیں۔ اگر ہم نے زناکاری کیا، اگر ہم نے بدکاری کا ارتکاب کیا تو یاد رکھنا جس گلی کوچے کے نکڑ پہ کھڑے ہو کے آج ہم کسی کی ماں بہن کو دیکھ رہے ہیں، کبھی تم نے سوچا وہی گلی ہے، وہی نکڑ ہے، وہی کوچا ہے، وہی سڑک ہے، آج تو کھڑا ہے، کل تمہارے محلے کا کوئی دوسرا نوجوان کھڑا ہوگا، وہاں سے تمہاری بہن گزر رہی ہوگی، وہاں سے تمہارا بھائی، تمہاری ماں گزر رہی ہوگی، وہاں سے تمہاری بیٹی گزر رہی ہوگی، تمہاری ماں پر بھی ایسی ہی نگاہ ڈالی جائے گی، تمہاری بہن پر بھی ایسی نگاہ ڈالی جائے گی، تمہاری عزت میں آپ رشتوں پر بھی ایسی نگاہ ڈالی جائے گی۔ ذرا دل پہ ہاتھ رکھ کے بتاؤ تمہیں کیسا لگے گا جب تمہیں معلوم ہوگا تمہاری بہن پر کسی کی غلط نگاہ ہے، تمہاری ماں پر کسی کی غلط نگاہ ہے، تمہاری بیٹی پر کسی کی غلط نگاہ ہے۔ اگر اس کو تم ناپسند کرتے ہو تو یاد رکھنا کہ تم نے جو کسی کے اگر ماں بہن بیٹیوں پر غلط نگاہ ڈالی ہے تو تم اپنے معاشرے کا ذمہ دار فرد نہ ہو سکے، تو یاد رکھنا کہ ایسی صورت میں اگر تم دوسروں کے لیے یہ بات پسند نہیں کرتے ہو، اپنے لیے کیسے پسند کر لیے، اپنے لیے پسند نہیں کرتے، دوسرے کے لیے کیسے پسند کر لیے، اگر تم نے ایسا کیا تو تمہارے عفت آپ رشتوں کے ذریعے سے تمہیں رسوائیوں کا سامنا کرنا ہوگا اور بغیر اس کے تمہاری موت نہیں آئے گی۔ پروردگار عالم نے فرمایا تم خود بھی جہنم کے آگ سے بچو، اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کے آگ سے بچاؤ، اور جب تمہارے حالات ایسے ہوں گے، تمہارے اعمال ایسے ہوں گے، تب میدان قیامت میں آؤ گے تو تمہارے حالات یہ ہوں گے کہ اہل محشر پکار اٹھیں گے، اے اہل محشر ہٹ جاؤ، یہ غلام مصطفیٰ آ رہا ہے، یہ جنتی مہمان آ رہا ہے، انہیں جنت میں جانے کا راستہ دے دو، کہ مصطفیٰ کا غلام ہے جس نے دنیا میں مصطفیٰ کی سیرتوں پہ عمل کیا، مصطفیٰ کے کردار و عمل پہ عمل کیا، مصطفیٰ کے قانون پہ عمل کیا، مصطفیٰ کی عظمتوں پہ عمل کیا، مصطفیٰ کی باتوں پہ عمل کیا۔ پروردگار عالم کل قیامت کے دن عزتوں کا تاج تمہارے سر پہ رکھے گا، اللہ اپنے فضل سے تمہیں جنت الفردوس عطا فرمائے۔ درود شریف پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم وصحبہ وبارک وسلم، صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ، صلاۃ و سلام علیک یا حبیب اللہ۔ محترم سامعین و حاضرین، آج ہم اور ہمارا معاشرہ کس کگار پہ جا کے کھڑا ہے کہ آج ہر سماج کا، ہر معاشرے کا 8 سال کا بچہ نشے کا عادی ہو رہا۔ اس کو کون نہیں جانتا؟ اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ کیا ہم نے بحیثیت ذمہ دار اپنی ذمہ داری کو نبھایا؟ کیا ہم باپ ہونے کی حیثیت سے اپنے بچوں کی تربیت اور پرورش پہ خیال کیا؟ اگر نہیں کیا تو کل قیامت کے دن تم کو اس کا جواب دینا پڑے گا۔ محترم سامعین، ہم آج اپنا سسٹم اور اپنے تمام تر کارناموں کو ایسا بنا کر کے رکھے ہیں کہ ہم تو اپنے بچوں کی تربیت بھی کرائے پر چاہتے ہیں، ہم تو اپنے بچوں کے تربیت اور تعلیم کا سارا انتظام ہم نے کرائے پر کر کے رکھا ہے، تو کرائے کی تعلیم کیسی ہوگی، کرائے کی تربیت کیسی ہوگی؟ جو ذمہ داری ہمارے سر پہ تھی ہم نے اتار کر کے دوسروں کے سر پہ ڈال دیا، اور پھر تماشا یہ کہ ہمارے معاشرے کا ذمہ دار فرد جب صبح کو یا شام کو کسی چوراہے کے ہوٹل میں بیٹھتا ہے تو تبصرہ کیا کرتا ہے؟ فلاں کا بیٹا شرابی ہو گیا، فلاں کا بیٹا آوارہ ہو گیا،
फला का बेटा जुआरी बन गया, हमारे मुआशरे को तबाह कर दिया, हमारे मुआशरे को बर्बाद कर दिया। मोहतरम सामईन, जितने देर हम पड़ोसियों पर निगाहें डालते हैं, दूसरे के बच्चों की फिक्र करते हैं, काश कि अगर वो सारी तवज्जो अगर हमने अपने घर पे दी होती, अपने बच्चों पे दी होती, हमारा बच्चा कामयाब होता, हमारा मुआशरा कामयाब होता, हमारे मुआशरे का हर फर्द अगर इस जिम्मेदारी को निभा लिया तो मैं गारंटी के साथ में कहता हूं कि चंद सालों में हमारे मुआशरे में इन्कलाब आएगा, हमारा मुआशरा एक मुहज्जब मुआशरा बनता हुआ दिखाई देगा, हमारा समाज एक बेहतरीन समाज बनता हुआ दिखाएगा। शर्त यह है कि हम अपनी जिम्मेदारियों को निभाकर अपने बच्चों की फिक्र करें, अपने बच्चों की तालीम पर, अपने बच्चों की तरबियत पर अगर हमने तवज्जो दे दिया तो याद रखिए हमारी आने वाली नस्लें भी कामयाब होगी और फिर हमारे लिए सुरखुरुदी का बाज वही औलादें बनेगी जो कल को हमें सर उठाने का मौका देगा और फख्र से हम सर बुलंद करके कहेंगे अल्लाह ने ऐसी औलाद अता फरमाई है कि अल्लाह इसके जरिए से हर जगह मुझे इज्जतें अता फरमाता है। ख्वाहिशें किसकी नहीं है? हर बाप की ये ख्वाहिश है कि बेटा उसका ऊंचा मनसब पा जाए। हर बाप की ये ख्वाहिश है या नहीं है? आया नहीं कहिए ना। क्या हर बाप कोई बाप चाहता है कि बेटा उसका निकम्मा बन जाए? माँ को चाहती है कि बेटा उसका नाकारा बन जाए? क्या किसी की ख्वाहिश ऐसी होती है? नहीं। हर माँ बाप की ये ख्वाहिश है कि बेटा उसका कामयाब से कामयाब तरीन इंसान बने, बेटा उसका ऊंचा से ऊंचा मर्तबा पा जाए, बेटा उसका उरूज के जानिब वो परवाज़ करे और तरक्कियों की आखिरी सरहद पे पहुंच के अपना परचम लहराए। कौन बाप नहीं चाहता है? लेकिन क्या ख्वाब देखने से, ख्वाहिशें पालने से हमारा ख्वाब शर्मिंदा ताबीर हो जाएगा? हमारी ख्वाहिशें पाए तकमील को पहुंच जाएगी? हरगिज़ नहीं। हमें इसके लिए किरदार और अमल के एतबार से जमीनी सतह पर मेहनत करना होगा। अफसोस तो तब होता है एक जुआरी बाप जाकर के जब गौरवा की बारगाह में कहता है हजरत दुआ फरमा दीजिए बेटा मेरा वलीय कामिल बन जाए, बेटा मेरा गौसे आजम बन जाए। मोहतरम सामईन, या गौसे आजम को गौसे आजम बनाने वाले बाप वैसे ही थे, गौसे आजम को गौसे आजम बनाने वाली बाप वैसे ही थी। हमने तारीख पढ़ी है, तारीख ये है कि जब बड़े बड़े जियाले पेड़ों की दास्तानें, जब हमारे मुआशरे का एक बाप सुनता है जिसका बेटा एक लफ्ज अगर बाप को गुस्ताखी में कह देता है तो बुजुर्गों की दास्तानें सुनने के बाद सीना छलनी हो जाता है कि काश ऐसी औलाद अल्लाह हमें अता फरमाता। आपने हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला अलैह की दास्तानें सुनी होंगी, उनकी तारीखें आपने सुनी होगी। हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला अलैह भी किसी मुआशरे का बेटा था, किसी समाज का बेटा था, किसी माँ का बेटा था, किसी बाप का फर्जंद था, लेकिन अदब इतना कि माँ ने रात के सख्त सर्दी के मौसम में पानी मांग दिया। हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला अलैह पानी का गिलास लेकर के माँ के सामने खड़े हैं। माँ को नींद आ जाती है, माँ सो जाती है। माँ के सोने के बाद हजरत बायजीद ने सोचा जगा दूंगा तो बेअदबी होगी और यहाँ से अगर चला जाऊंगा सो जाऊंगा, माँ फिर बेदार होगी, पानी मांगेगी, पानी की तलब होगी तो फिर माँ को पानी देने वाला कौन होगा? ये भी गुस्ताखी में शुमार किया जाएगा। हजरत बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला अलैह ने रात भर खड़े होकर के माँ के सिनाने काट दिया। जब रात के आखिरी पहर में माँ बेदार होती है, देखती है बेटे को सामने खड़ा है तो माँ कहती है बेटा बायजीद तो सोया नहीं? बेटा कहता है माँ सोचा कि सो जाऊं, लेकिन फिर सोचा है माँ अगर सो जाऊंगा आप पानी मांगोगी, पानी नहीं लाके देने वाला कोई होगा, आपकी शान में गुस्ताखी हो जाएगी। माँ सोचा कि मैं आपको पानी पिला दूं, जब आया तो देखा आपको नींद आ चुकी है। कभी दिल में आता था आपको जगा दूं, लेकिन ख्याल आता था कि माँ को जगा दूंगा नींद में खलल बाकी होगी, ये बेअदबी हो जाएगी। माँ इसी शशोपंज में मैं खड़ा रहा, आप जगेंगी, आप बेदार होंगी, पानी पेश करूंगा, आप पानी पी लेंगी, मैं जाके सो जाऊंगा। माँ ने जब बाअदब बेटे को देखा, आंचल को लहरा दिया, दुआ के लिए हाथ उठाया, परवरदिगार की बारगाह में दुआ किया, ए मालिक को मौला मेरे बेटे बायजीद को अपनी बारगाह का मकबूल बंदा बना ले, मौला इसे वलीय कामिल बना दे। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत, या रसूल अल्लाह, जश्न शुहदाए करबला कॉन्फ्रेंस, जिंदाबाद, उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद। वही बायजीद बुस्तामी रहमतुल्लाह तआला अलैह हैं जिसका अदब हमने सुना। जाहिर सी बात है जब ये बात सुनते हैं तो हर वो माँ जो अपने बेटे को बड़े नाज और बड़े नखरे से और बड़ी मुसीबतों के साथ
साथ में अपने बच्चे को पालती है। यहाँ ठहर के एक बात और भी कह दूंगा, हमारे मुआशरे का वो नौजवान बेटा जो अपने माँ बाप की शिकायतों की लंबी पीढ़ी से लिए खड़ा है, जब बातें होती है तो कहता है कि माँ के अंदर ये कमी, बाप के अंदर ये कमी, बाप की ये खामी, माँ की ये खामी, हजार तरह की गलतियों के फेरिस्त लेकर के सामने खड़ा हो जाता है। माँ की गलतियां, बाप की गलतियां सुनाता है। मैं ऐसे लोगों से गुजारिश करूंगा, अगर तुम्हारे पास में औलाद है तो कभी बाप जैसा एहसास सीने में पैदा करके देख। अगर तुम्हारे पास में औलाद है, 6 माह का हो या साल भर का हो, अगर बेटा अगर बुखार ज्यादा हो जाए, बुखार आता है बेटे को, रात भर बाप नहीं सोता, रात भर माँ नहीं सोती, कांटा अगर चुभ जाए औलाद को तो बाप को नींद नहीं आती है, दर्द और बेचैनी में उसकी जिंदगी गुजरती है, दर्द और कष्ट के साथ वो अपने वक्त को गुजारता है। अगर ये एहसास तुम्हारे सीने में है, ये दर्द तुम्हारे सीने में है और ये कर्ब अगर तुम्हारे सीने में मौजूद है, तो मैं तुम्हें बगैर किसी तशबीह, बगैर किसी तमसील के मैं तुम्हें उस आलम में लेकर के जाऊंगा कि जब तू 6 माह का था, जो तू साल भर का था, तेरा बाप भी तुझे इसी एहसास के साथ में पाला था, तेरी माँ ने भी तुम्हें इसी दर्द के साथ तो तुम्हारी परवरिश की थी। मेरे बेटे को तकलीफ न होने पाए, मेरे बेटे को कोई मुसीबत न आने पाए, माँ सर्दी के मौसम में तुम्हें आंचलों में छुपा करके तुम्हारी हिफाजत करती थी। परवरदिगार आलम ने माँ बाप को वो मकाम अता फरमाया कि अपने इशार को रब के महबूब ने इच्छा फरमाया। बाप की रज़ा में अल्लाह की रज़ा है और माँ के कदमों में अल्लाह ने जन्नत को समेट के रख दिया है। सुभान अल्लाह, ये माँ बाप का मकाम है। मोहतरम सामईन, वही हजरत बायज़ीद बुस्तामी रहमतुल्लाहि तआला अलैह हैं। एक दिन शाहाना कर्रोफर के साथ अमामा सर पे सजाते हैं, जुब्बा पहनते हैं और पहन करके माँ के पास में आते हैं और बड़ी शान और फख्र के साथ कहते हैं, माँ परवरदिगार आलम ने ये शान अता फरमाई है कि रास्ते से गुजरता हूँ तो बादशाह वक्त भी रास्ता छोड़ करके और मुझे रास्ता देता है। सुभान अल्लाह, माँ अल्लाह ने वो शौकत अता फरमाई है, किसी मजलिस में चला जाऊं, हाकिम वक्त अपनी कुर्सी छोड़ देता है और ऊंचे तक पे मुझे बिठाता है। अल्लाह ने वो इज्जत अता फरमाई है कि बड़े बड़े के बनने में जाता हूँ, अल्लाह रब्बुल इज्जत नसीब फरमाता है। माँ कहती है, बेटा अल्लाह ने जो कुछ भी तुम्हें शान अता फरमाई, अल्लाह ने जो कुछ भी तुम्हें कमालात दिए, अल्लाह ने जो कुछ भी तुम्हें शोहरत अता फरमाई है, तेरे अंदर जो भी कमाल है तेरा दिया हुआ कुछ नहीं है, तेरी कमाई कुछ नहीं है बेटा, तेरे अंदर हर कमाल मेरे दिए हुए हैं, ये कमालात मेरी अता से है। हजरत बायज़ीद बुस्तामी कहते हैं, माँ रातों को अल्लाह की इबादत में करो, रातों को जब के कुरान की तिलावत में करो, जंगलों की खाक में झाड़ो, गत्ते खाकर जिंदगी में गुजारो, रब को राजी करने के लिए सर को सजदे में मैं घंटों घंटा रखूं। ए माँ, रातों को जगकर मैं तहज्जुद की नमाजें पढ़ूं, रो रो करके रातों को मैं गुजारूं, कमालात आपके हो गए। कमाल की बातें करती है माँ। माँ कहती है, बेटा मान जा, तेरे अंदर जो भी कमाल है वो मैंने दिए हैं, मैंने तुम्हें ये शान अता की है। माँ की बात सुन के हजरत बायज़ीद कहते हैं, माँ तेरे कमाल कैसे हो जाएंगे, मैंने इसके लिए मेहनतें की, मैंने इसके लिए मशक्कतें की, मैंने अल्लाह को राजी करने के लिए अपनी जिंदगी को फिना किया, अपने नफ्स को मारा, तब जाके अल्लाह ने ये मकाम अता फरमाया। माँ कहती है, बेटा बायज़ीद तू नहीं मानेगा तो सुन ले, ये राज मेरे और मेरे रब के दरमियान में था, मैंने किसी को न बताया। ए बेटा बायज़ीद, जब तू दूध पीने की उम्र में था, जब तू मेरा दूध पीता था, तो मैं रब्बे कायनात की कसम खा के कहती हूँ, ए मेरा बेटा बायज़ीद, रात का कोई भी हिस्सा, कोई भी रात ऐसी न गुजरी कि बगैर तहज्जुद की नमाज पढ़े हुए मैंने तुझको दूध पिलाया था। ए बेटा बायज़ीद, उसी दूध की बरकतें हैं जो परवरदिगार आलम ने तुम्हें अता फरमा दिया है। अगर कोई बात चाहती है कि बेटा उसका बात कमाल हो जाए, जमीनी सतह पे उतर के उसको मेहनत करनी पड़ेगी। उसे जमीनी सतह पे उतर करके बेटों की परवरिश और तरबियत में कलीदी किरदार अदा करना होगा, तब जाके कहीं मुआशरे का कोई एक जिम्मेदार फर्द पैदा होता है। बाप रात भर नाच करके गुजारे और फिर वो चाहता है कि बेटा उसका मुहज्जब हो जाए, कैसे हो सकता है? बाप अगर रात को आवारा पड़ी में गुजारे और बेटे से अच्छी उम्मीदें रखे, कैसे हो सकता है? माँ रात भर गाने सुन कर गुजार करके अपने बच्चों की परवरिश करे और फिर वो चाहती है कि बेटा उसका मुहज्जब हो जाए, कैसे हो सकता है? जिस माँ बाप ने अपने बच्चे को अल्लाह और रसूल का फरमा बरदार न बनाया, तो याद रखो, जो अपने खाली का फरमा बरदार न होगा, मुस्तफा का फरमा बरदार न होगा, वो किसी का फरमा बरदार नहीं हो सकता, वो किसी का बहादुर नहीं हो सकता, किसी के लिए
اولادیں کامیاب ہو جائے، چاہتے ہو تمہاری نسلیں ترقی یافتہ ہو جائے تو اپنی اولادوں میں اللہ کا خوف ڈال دو، اللہ کی خشیت ڈال دو، پروردگار عالم کے پیارے محبوب کی محبتیں ڈال دو، مصطفیٰ کی محبتیں سینے میں آتی جائیں گی، تمہارا بچہ بھی پکارتا ہوا نظر آئے گا، جان ہے عشق مصطفیٰ، روز وضو کرے خدا، جس کو ہو سکتا مزہ، ماں سے دبا اٹھائے کیوں، پھر کے گلی گلی تباہ وہ کریں سب دکھائے کیوں، پھر تو جو عقل دے خدا تیری گلی سے جائے گا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، ذکر شہدائے کربلا کانفرنس۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلکم نارا، اے ایمان والوں خود بھی جہنم کے آگ سے بچو اور اپنے اہل و عیال کو بھی جہنم کے آگ سے بچاؤ۔ محترم سامعین و حاضرین، ذرا ہم اور آپ اپنے معاشرے کا جائزہ لیں اور اپنے معاشرے کا جائزہ لے کر کے سینے پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں اپنے اولاد کی تربیت اور پرورش میں ہم کردار کیسا ادا کر رہے ہیں۔ تعلیمی پیراگراف تو مسلمانوں کے محلے اور گھروں کے لیے ہیں، اگر ایک گھر میں 10 فرد اگر موجود ہے تو اس کا 9 آدمی اس کا جاہل ہے، ایک آدمی بمشکل تمام 8 کلاس کے 10 کلاس پڑھا ہوا ہے، بمشکل تمام اگر انٹر کر لیتا ہے تو زمین پہ اس کا پاؤں نہیں رہتا۔ یہ ہمارا مزاج ہے، یہ ہمارا کلچر ہے، یہ ہماری تہذیب ہے تعلیم و تعلم کے اعتبار سے۔ آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں دنیا کی ترقی یافتہ قوموں نے کتنی محنتیں کی ہے تب جا کر کے کہیں وہ ترقیوں کے اعلیٰ منزلوں پہ آج فائز ہے۔ محترم سامعین، آپ کو میں ایک تاریخ میں بتاؤں، اور ایسی قوم جو کہ پوری دنیا میں مٹھی بھر میں سلتی ہوئی وہ قوم ہے جس کو ہم اور آپ یہودی کے نام سے جانتے ہیں۔ جانتے ہیں کہ اس کا رقبہ کیا ہے؟ ہمارے ملک کا ایک مختصر سا حصہ جس میں پورا وہ ملک سمٹ جائے، جس کو ہم اور آپ اسرائیل کہتے ہیں، یہودیوں کا ملک ہے، چھوٹا سا ملک ہے، فلسطین کے مقابلے میں ظلم و جبر کے اعتبار سے کوئی کمی نہیں چھوڑتا وہ ملک ہے۔ اس کی پوزیشن یہ ہے، افراد کے اعتبار سے انگلی پہ گنے جانے والی وہ قوم دنیا میں ترقیوں کے میدان میں کوئی بھی ایسا فیلڈ نہیں ہے جس میں اس نے اپنی محنت کو درج نہیں کروایا ہے اور اپنا شمار نہیں کروایا ہے۔ آپ دنیا کے کاروباری تمام فیلڈوں کو اٹھا کر کے دیکھ لیجئے، 70% سے زیادہ کی شرکت یہودیوں کی ہے، چاہے وہ فلم انڈسٹری کا فیلڈ ہو، چاہے کاسمیٹیکل فیلڈ ہو، ٹیکنالوجیکل فیلڈ ہو، چاہے وہ کوئی بھی فیلڈ ہو، آپ کاروباری فیلڈ کو اٹھا کر کے دیکھیے، آپ کو 70% سے زیادہ یہودیوں کی شرکت آپ کو ملے گی۔ جانتے ہیں وہ ایسا کیوں ہوا؟ اس کے لیے ڈاکٹر اسٹیفن کرلی آن ہے، امریکہ میں پیدا ہوا وہ انسان ڈاکٹر اسٹیفن کرلی آن 21ویں صدی کا ایک مشہور سائنٹسٹ ہے۔ اس نے جب اس کی رپورٹ کی دنیا کے سامنے تو اس نے ایک بات بہت اہم کہی ہے جو ہمارے اور آپ کے لیے یقیناً تعزیانہ بھی ہے اور ہمارے اور آپ کے لیے لمحہ فکریہ بھی ہے کہ ان قوموں کو دیکھیں کہ اپنے بچوں کی تربیت اور پرورش کیسے کرتے ہیں۔ وہی یہودی قوم ہے۔ جب ڈاکٹر اسٹیفن کرلی آن لکھتے ہیں کہ جب میں امریکہ جیسے سپر پاور ملک میں پیدا ہونے کے بعد جب میں نے پی ایچ ڈی کیا، ڈاکٹر بنا، ڈاکٹر بننے کے بعد میں جب میں پی ایچ ڈی ہولڈر ہو گیا، اس کے بعد میں میرے سامنے ایک فکر آئی، میرے ذہن میں ایک بات آئی کہ آخر یہودیوں کے بچے اتنے عقل مند، جینیس اور سب سے زیادہ عقل مند کیوں ہوتے ہیں کہ آج تک کوئی یہودی کسی کا غلام نہ بن سکا، آج تک کوئی یہودی کسی کا غلام بن کے نوکر بن کے اپنی زندگی نہ گزارا، بلکہ یہودی کے ذہن میں یہ بات بیٹھی ہوئی ہے کہ ہمیں نوکر نہیں آنر بن کے زندگی گزارنا ہے۔ یہ تصورات، یہ خیال اس کے یہاں آئے کیسے؟ آخر وہ کون سے ایسے فارمولے پہ عمل کرتا ہے جس کی وجہ سے آج اس کے بچے اس مقام پہ فائز ہیں کہ بڑا نہیں ہوتا ہے، بلوغیت کے منزل کو نہیں چھوتا ہے، دنیا کے سامنے نئی چیزیں ایجاد کر کے دے دیتا ہے اور دنیا کے سامنے اپنی کامیابی کے پرچموں کو لہرا دیتا ہے۔ ڈاکٹر اسٹیفن کرلی آن نے کہا اس بات کو پتہ لگانے کے لیے میں نے 3 سال تک میں نے اسرائیل میں اسپینڈ کیا، 3 سال تک میں نے اپنا گزارا اسرائیل میں اور شب و روز لوگوں کا مشاہدہ کرتا رہا، کبھی بزرگوں کا ڈیٹا لیا، کبھی بوڑھوں کا ڈیٹا لیا، کبھی عورتوں کا ڈیٹا لیا، کبھی بچوں کا ڈیٹا لیا، کبھی خواتین کا ڈیٹا لیا۔ ان تمام کے ڈیٹا کو کریکٹ کرنے کے بعد میں نے دیکھا کہ بوڑھوں کے اندر کوئی ایسی بات نہیں ہے جس کی وجہ سے ان کے بچوں کے اندر یہ بات آ جائے، جوانوں کو دیکھا کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ان کے بچوں کے اندر ایسی فکر آ جائے۔ میں نے تمام
तमाम लोगों का डेटा लेने के बाद मैंने नन प्रेग्नेंट लेडी का डेटा लिया, गैर हामला औरतों का डेटा लिया, उसके अंदर भी कोई ऐसी बात ना पाई। लेकिन मैंने जब हामला औरतों का डेटा लिया, इंतहाई चौंका देने वाली बात हमारे सामने आई। वो बात क्या थी? डॉक्टर स्टीफन कर्ली और कहते हैं, ऐ लोगों, जब मैंने हामला औरत का डेटा लिया तो हमने बहुत करीब से उसका मुशाहिदा किया। हमने ये देखा कि किसी घर में कोई औरत अगर हामला होती है, उसके पेट में बच्चा होता है, दरवाजे पे बोर्ड लगा दिया जाता है, स्मोकिंग इज नॉट अलाउड, सिगरेट पीना मना है। जहाँ कोई सिगरेट नहीं पी सकता है, वही औरत है जिसके हाथ में कलम है, सामने नोटबुक है, मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस करती है। अब मैंने देखा, हमारे ताज्जुब की इंतहा न रही, मैंने देखा कि उसके यहाँ हामला औरत के लिए खाने का अच्छा एहतमाम होता है। उसके सामने ये पाबंदी आयद कर दी जाती है कि हामला औरतों के सामने कोई शोर न मचाएगा, कोई चिल्ला करके बातें न करेगा। मेरा ज़हन परेशान हुआ। इस डेटा को कलेक्ट करने के बाद मैं इंतहाई हैरत में डूब गया और डूब करके मैंने खवातीन से पूछना शुरू किया। हामला खातून से मैंने पूछा, ए खातून, आपके यहाँ ये तमाम के तमाम सिस्टम, ये उसूल क्यों नाफिज है कि आपके यहाँ कोई सिगरेट नहीं पी सकता, आपके यहाँ खाने का एहतमाम अच्छा होता, आपके यहाँ मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस औरतें करती है, कभी गुनगुना करके, कभी बोल करके, कभी लिख करके, आखिर इसका कॉन्सेप्ट क्या है? तब उन औरतों ने जो खुलासा किया था, पूरी दुनिया को चौंका के रख दिया। डॉक्टर स्टीफन कर्ली और ने इसी का इंकशाफ किया था, इसी को और खोल करके नतीजा जब निगाहों के सामने रखा, लोगों के सामने दिया था, तो फिर पूरी दुनिया के बड़े बड़े साइंटिस्टों ने, बड़े बड़े दानिशगाहों ने, बड़े बड़े कॉलेज और यूनिवर्सिटी के पढ़े लिखे लोगों ने उसे साइंटिस्ट का अवार्ड दिया, बड़े बड़े एजाज से नवाजा, उसे नोबेल प्राइज दिया। वो बातें क्या थी? वो औरतें कहती हैं, डॉक्टर स्टीफन कर्ली और हम अपने बच्चों की तरबियत और परवरिश पैदाइश के बाद नहीं करते हैं, बल्कि कोई बच्चा हमारे पेट में आता है, हमल करार पाता है, हम अपने बच्चे की तरबियत भी शुरू कर देते हैं, उसकी परवरिश भी शुरू कर देते हैं। ए डॉक्टर स्टीफन कर्ली और हमारे यहाँ जो नॉट स्मोकिंग इज नॉट अलाउड का बोर्ड लगता है, उसका कॉन्सेप्ट ये है कि हमारा ये मानना है, एक हामला औरत जिसके पेट में बच्चा पड़ रहा है, उस औरत के सामने कोई अगर सिगरेट पिएगा, सिगरेट पीने के बाद में धुआं उड़ाएगा, धुआं जब उसके औरत के नाक के रास्ते पेट में जाएगा, बच्चा उसका इफेक्टेड होगा, बच्चा उसका मुतासिर होगा, नतीजे में बच्चे पे गलत असर पड़ेगा। डॉक्टर स्टीफन कर्ली और हमारा ये मानना है, जिस औरत के पेट में बच्चा पड़ रहा हो, उसके लिए अच्छे ग़िज़ा का एहतमाम किया जाए, उसका असर उसके बच्चे पे पड़ता है, उसकी कुव्वत पे पड़ता है, उसकी सहारत पे पड़ता है, उसके दानिशमंदी पे पड़ता है और उसकी अकलमंदी पे पड़ता है। ये डॉक्टर स्टीफन कर्ली और हमारे यहाँ तो मैथमेटिक्स के प्रैक्टिस का कॉन्सेप्ट है। इसके पीछे राज ये है कि हम ये जानते हैं कि जब हम मैथमेटिक्स हमारे यहाँ एक हामला औरत जब इसकी प्रैक्टिस करती है, हाथ में कलम लेकर के, नोटबुक लेकर के, जब 2 और 2 कितना होता है 4 जोड़ती है, 4 में से 2 कितना गया 2 जब इसको जोड़ती है, मैथमेटिक्स की प्रैक्टिस करती है, शौहर के खून के तबादले ख्याल करती है, तो हमारा ये मानना है कि दुनिया के मुकाबले में जब हमारा बच्चा पैदा होगा तो 90% ज्यादा अक्लमंद और ज़हीन पैदा होगा। ये यहूदियों का कॉन्सेप्ट है, इसने अपने बच्चों के बारे में किया। मोहतरम सामईन व हाज़रीन, यही बात डॉक्टर स्टीफन कर्ली और ने दुनिया के सामने रखा था, जिसकी वजह से एक मशहूर साइंटिस्ट के नाम से जाना गया। लेकिन आइए मजहब इस्लाम के दामन में, मजहब इस्लाम ने हमें तशना लब नहीं छोड़ा है, मजहब इस्लाम ने हमें महरूम नहीं रखा है। मजहब इस्लाम की तारीख पढ़ते हैं, आज 21वीं सदी में कोई साइंटिस्ट इस बात को पता लगा करके नोबेल प्राइज पाता है। मजहब इस्लाम की तारीख है 6वीं सदी ईस्वी का, 6वीं सदी हिजरी का जमाना है, 5वीं 6वीं सदी हिजरी का जमाना गुजर रहा है। एक नौजवान दर्जे दजला के किनारे बैठकर अल्लाह की इबादत में मसरूफ है, इबादत रब में मसरूफ है। वो नौजवान पत्ते खा के जिंदगी गुजारता है, घास खा के रब की इबादत करता है, प्यास लगती है दरिया का पानी पी लेता है। एक दिन उसने सेब बहता हुआ देखा, उठा करके खा लिया, खाना था। उस रात पास इंसान के ज़मीर ने मलामत किया, उसके रूह ने आवाज दिया, नादान तूने मालिक के सेब से पूछे बगैर कैसे खा लिया, तूने इजाजत न लिया। जरा सोचिए वो आदमी तकवा और तहारत का कितना पाबंद रहा होगा, तकवा किस मंजिल पे फायद रहा होगा। उठा वहां से मालिक के सेब को तलाशा, मालिक के सेब को तलाशने के बाद माफी की गुजारिश की, हुजूर मैंने आपका सेब खा लिया है, माफ कर दीजिए। बड़े शराइत रखे गए, कबूल कर लिया। बड़े शर्तों को पूरा करने के बाद में कहा कि तुमको माफ कर दूंगा, एक शर्त है, एक अपाहिज बेटी है मेरे पास, जिसके पास में न आंख है, न उसको सुनने के लिए कान है, न पकड़ने के लिए हाथ है, न
चलने के लिए पाँव है और आधा से मासूर है, तुम अगर निकाह कर लो मैं तुमको माफ कर दूंगा। नौजवान ने कहा हुजूर अगर आप माफ कर देंगे तो मैं करने को भी तैयार हूँ, आपको अपनी बेटी से भी निकाह कर लूंगा। वो नौजवान निकाह के लिए तैयार हुआ, निकाह हो जाता है। निकाह हो जाने के बाद में उसके बाप ने बताया, उस बुजुर्ग ने बताया कि ये बड़ा रूम है, बड़ा ये कमरा है, चले जाओ तुम्हारी बीवी उसी में मौजूद है। वो नौजवान जाता है, जाने के बाद सही सालिम और एक हसीनो जमीन औरत को देखा, वापस पलट आया, कदम वापस करके आया हुजूर के पास में। हुजूर एक छोटा सा जुर्म किया था, आपने इतने सालों तक सजा दिया, बड़े जुर्म की तरफ ढकेल रहे हैं, आखिर इसके जुर्म की पादाश में कितने सालों तक मैं सजा पाता रहूंगा? तो जरा ठहर करके एक बात मैं कहूंगा। उस बाप ने जो जवाब दिया था, आज हर बाप के लिए सोचने का मकाम है, एक बाप के लिए लम्हे फिक्रिया है। उस बाप ने अपनी बेटी की तकद्दुस की कसम खा के कहा था, ए नौजवान मैं अपनी बेटी की तकद्दुस की कसम खा के कहता हूँ कि मेरी बेटी को जो मैंने कहा था ये अपाहिज है, इसलिए नहीं कि वो हाथ की अपाहिज थी, आंख की अपाहिज थी, पाँव की अपाहिज थी, बल्कि मेरी बेटी को अल्लाह ने इतना पाक बनाया, अल्लाह ने इतनी मुत्तकिया बनाया कि आज तक अपने हाथ से अल्लाह और रसूल के खिलाफ में कोई काम न किया, अपने कान से अल्लाह और रसूल के खिलाफ कोई बातें न सुनी, अल्लाह और रसूल के अहकाम की पामाली न किया। मेरी बेटी ने कोई ऐसा अमल न किया मेरी मालूमात में जो अल्लाह और रसूल के शान के खिलाफ हो, उसके अहकाम के खिलाफ हो। इसलिए एक बाप जब अपनी बेटी की तकद्दुस की कसम खा करके कह रहा था तो सोच सकते हैं एक बाप को अपनी तरबियत पर कितना यकीन था, एक बाप को अपनी परवरिश पर कितना एतमाद था कि अपनी बेटी के लिए कसम खा करके कह रहा है। अब वही बात नौजवान है जिसका निकाह हुआ, दोनों का मिलन हुआ, एक दूसरे से इख्तिलात हुआ परवरदिगार आलम के फजल से। एक तरफ मुत्तकी नौजवान है जिसने एक मामूली जुर्म की वजह से इतने सालों तक मशक्कतों को बर्दाश्त किया, एक अपाहिज लड़की से निकाह को पसंद किया, और एक तरफ ऐसी औरत है जो चलती है तो कुरान की तिलावत करती है, जब उठती है तो कुरान की तिलावत करती है, सोती है तो कुरान की तिलावत करके सोती है, हर मोड़ पर कुरान की तिलावत करती है, अहकाम खुदा की पाबंदी करती है, मोहम्मद अरबी से बेपनाह मोहब्बतें करती है। तो ऐसे पाक बासों के दरमियान से अल्लाह जो औलाद का फरमाता है तो आम चाहे औलाद नहीं बल्कि फरिजों का सुल्तान गौसे आज़म का फरमाता है, जिनके बारे में हम ये कहते हैं कि सब भला क्या कोई जाने कि कैसा तेरा औलिया बनते हैं आंखें वो है तलवाते। माँ बाप के तरबियत का असर औलाद में मुंतकिल होता है। अगर माँ बाप इससे गाफिल है तो ख्वाब देखना आप छोड़ दीजिए, औलादें नाकारा ही होंगी, नस्लें आवारा ही होंगी। अगर नस्लों को संभालना है, औलादों को अगर कामयाब बनाना है तो सारी दुनिया की फिक्र छोड़कर सारी तवज्जो अपने बच्चों की तालीम और तरबियत में लगा दीजिए। मैं यकीन के साथ में कहता हूँ आप ही का बच्चा इनकलाब बर्पा करेगा, आप ही का बच्चा मुआशरे का रुख बदलेगा, आप ही का बच्चा समाज का एक बाकिरदार और जिम्मेदार शहरी की हैसियत से अपनी जिंदगी गुजारेगा। ये आपके लिए भी काबिल फख्र होगा, मुआशरे के लिए काबिल फख्र होगा, कौम के लिए काबिल फख्र होगा, और फिर पूरी दुनिया आपकी तरक्की और आपके कामयाबी को सैल्यूट करता हुआ नजर आएगा। ये कब होगा? जबकि हम और आप अपनी जिम्मेदारी को निभा करके और फिर मुआशरे में ऐसी औलादों को जन्म दे करके और ऐसी औलादों को तरबियत